कई मर्तबा ऐसा होता है कि हम इस मोबाइल पर किसी का नंबर डायल करते हैं। इस बात पर गौर किया कभी कि हमारी दुआ जो है वो कबूल भी होती है या कि खुद अपने आप को सेटिस्फाइड करके तो उठ जाते हैं। पहला हिस्सा कौन सा है? दुआ का किया जाना, ये पहला हिस्सा है। लेकिन मैं आपको ये बात बताना चाह रहा हूं कि क्या कभी आपने दूसरे हिस्से पे गौर किया? तो आज हम लोग बात करेंगे बीमारी के लिए तो नुस्खा ढूंढते हैं, क्या दुआ की कबूलियत के लिए भी कभी नुस्खा ढूंढा कि क्या करें कि हमारी दुआ जो हम कर रहे हैं या करवा रहे हैं, हमारी दुआ जो है वो कबूल हो जाए। कि दुआ की कबूलियत का नुस्खा, तो कौन सा ऐसा नुस्खा इस्तेमाल करते थे खुदा के लोग कि ऐसे दुआ गई और ऐसे जवाब वापस आया? अब दिल तो कहना होगा कि फटाफट पादी साहब जो है वो नुस्खा बता दे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और वीडियो को शेयर करें। थैंक्स फॉर वाचिंग। किसी ने फरमाया, लिखा है कि मेरा घर दुआ का घर। इसका मतलब ये हुआ कि हम खुदा के घर में आते हैं खुदा से दुआ मांगने। घरों में भी हम दुआ करते हैं और खुदा के घर में भी आकर हम लोग दुआ ही करते हैं। अब दो बातें हैं, एक है दुआ का किया जाना, दूसरा है दुआ का कबूल होना। अब दुआ करने के ताल्लुक से जब बात करते हैं तो मेरा ख्याल है कि हम सभी जितने यहां पर बैठे हैं सभी दुआ करते हैं, चाहे घर में करें या खुदा के घर में आके करें। मसला कोई भी हो, हम शुक्रगुजारी की दुआएं भी करते हैं, हम खुशहाली के लिए भी दुआ करते हैं, हम मुसीबतों में भी दुआ करते हैं, बीमारी की हालत में भी खुदा से दुआ करते हैं, तंगदस्ती की हालत में भी खुदा से दुआ करते हैं, हालातों का दायरा तंग हो जाने पर भी हम खुदा से दुआ करते हैं। हमारी जिंदगी में कोई ऐसा मसला या कोई ऐसी परेशानी आ जाती है तो भी हम खुदा से दुआ करते हैं। लेकिन ये पहला हिस्सा है। ये क्या है? ये पहला हिस्सा है। पहला हिस्सा कौन सा है? दुआ का किया जाना, ये पहला हिस्सा है। लेकिन मैं आपको ये बात बताना चाह रहा हूं कि क्या कभी आपने दूसरे हिस्से पे गौर किया? दूसरा हिस्सा कौन सा है? दुआ का कबूल होना, यानी दुआ की कबूलियत। इस बात पर गौर किया कभी कि हमारी दुआ जो है वो कबूल भी होती है या कि खुद अपने आप को सेटिस्फाइड करके तो उठ जाते हैं। शुक्रगुजारी के तौर पर दुआ करना ये तो रोजेमर्रा की बात है। मैं बात कर रहा हूं उस वक्त की जब हम कोई खास मकसद लेकर खुदा के हजूर सरबसजूद होते हैं। मैं बात कर रहा हूं उस वक्त की जब हम खास किसी मसले पर खुदा के सामने जाकर डिस्कस करते हैं, दुआ में अपना बोझ जो है वो खुदा के सामने रखते हैं। क्या उस वक्त हम इस ईमान के साथ उठते हैं कि वाकई में हमारी दुआ कबूल हो चुकी है और जवाब आएगा, या कि सिर्फ ज़हनी तौर पर सेटिस्फाइड होके उठ जाते हैं, हाँ हमने दुआ की थी? एक एग्जाम्पल देता हूं जिससे आपको वो बात क्लियर हो जाएगी जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। कई मर्तबा ऐसा होता है कि हम इस मोबाइल पर किसी का नंबर डायल करते हैं, 10 दफा कॉल करे बंदा रिसीव नहीं करता, हालांकि वो देख भी रहा होता है। कई मर्तबा मिसबेल भी की जाती है लेकिन फिर भी कोई रिस्पॉन्स नहीं आता। कई मर्तबा पूरी कॉल की जाती है, रिंग भी जा रही होती है, लेकिन इसके बावजूद कोई रिस्पॉन्स नहीं आता। अब ये डिपेंड करता है कि किस बंदे को आप कॉल कर रहे हैं। कुछ लोगों के बारे में ऐसा आपको यकीन होता है, एतमाद होता है कि आप ये कह देते हैं कि अभी मैंने बेल की है और देखिएगा अभी रिटर्न कॉल आएगी। तो अब यहां पर दोनों बातें पूरी हो रही हैं, कॉल किया जाना और फिर कॉल का रिस्पॉन्स आना। तो सेम सिचुएशन ऐसी होती है कि कई मर्तबा हम खुदा के हुजूर दुआएं करते रहते हैं, रोजे भी रख के बैठ जाते हैं। अच्छा, रोजे की मुझे नहीं समझ आई कि रोजे को लोगों ने पता नहीं क्या फार्मूला समझा हुआ है। रोजा जो है इसको आप कोई फार्मूला समझते हैं? जरा कोई मसला हल ना हो तो खादम भी कह देते हैं भाई जी बहन जी रोजा रख के दुआ करें।
یا بندہ خود بھی سوچتا ہے اچھا جی روزہ رکھ کے دعا کرتے ہیں. روزے کو کوئی فارمولا نہ سمجھیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں روزے کو ایز اے ٹول استعمال نہیں کرنا. روزے کی اہمیت کو سمجھنا ہے, روزے کی فضیلت کو سمجھنا ہے. تو بات میں یہ کر رہا تھا دعا کے تعلق سے کہ ایک ہے دعا کا کیا جانا, دوسرا ہے دعا کا قبول ہونا, یعنی کہ دعا کی قبولیت. تو آج ہم لوگ بات کریں گے کہ دعا کی قبولیت کا نسخہ. بندہ بیمار ہو, پرابلم میں ہو یا کسی ایسی ٹینشن میں ہو تو وہ کوئی نہ کوئی ایسا نسخہ جو ہے وہ ڈھونڈتا ہے. زیادہ تر جو ہے یہ بیماری کی حالت میں ایک دوسرے کے ساتھ بات کی جاتی ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے کوئی ایسا نسخہ جو ہے وہ ہمیں مل جائے تاکہ ہم اس بیماری سے نجات پالے. بیماری کے لیے تو نسخہ ڈھونڈتے ہیں, کیا دعا کی قبولیت کے لیے بھی کبھی نسخہ ڈھونڈا کہ کیا کریں کہ ہماری دعا جو ہم کر رہے ہیں یا کروا رہے ہیں ہماری دعا جو ہے وہ قبول ہو جائے. تو آج ہم اسی نسخے پر بات کرنے والے ہیں کہ دعا کی قبولیت کا نسخہ کیا ہے. لیکن اس سے پہلے خداوند کے یہاں پر جو جن بندوں کی بات ہوئی ہے ان کی دعا پر تھوڑی دیر کے لیے غور کریں گے. اب دل تو کہہ رہا ہوگا کہ فٹافٹ پادری صاحب جو ہے وہ نسخہ بتا دیں, ضرور ہم دیکھیں گے. لیکن اس سے پہلے یہاں پر خداوند کے بندہ مقدس دانیل اور اس کے رفیقوں کی بات کو سنتے ہیں. یہاں پر کلام خدا میں لکھا ہوا ہے, تب دانیل نے اپنے گھر جا کر حنانیہ اور میسائیل اور عزریہ اپنے رفیقوں کو اطلاع دی تاکہ وہ اس راز کے باب میں آسمان کے خدا سے رحمت طلب کرے کہ دانیل اور اس کے رفیق بابل کے باقی حکیموں کے ساتھ ہلاک نہ ہو. پھر رات کو خواب میں دانیل پر وہ راز کھل گیا. شام کے وقت انہوں نے دعا کی اور رات کے ٹائم جو ہے اس کا رسپانس مل گیا. ہاللیلویہ. اور پازیٹیو رسپانس ملا ہے, مثبت جواب ملا ہے, پازیٹیو رسپانس ملا ہے. تو اس کے بعد جو ہے وہ فوراً بھاگ نہیں گئے کہ چلے ٹھیک ہے, انہوں نے شکریہ کی بھی کال کی ہے. بالکل ایسے ہی ہے کہ اس طرح ہم کسی آفیسر کو کال کرتے ہیں یا اس سے بات کرتے ہیں, اپنا مسئلہ ڈسکس کرتے ہیں اور وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے آپ جائیں, آپ کا کام ہو گیا, سمجھو ہو گیا, آپ جائیں. تو جب بندہ وہاں پر پہنچتا ہے اس کا معاملہ حل ہو چکا ہوتا ہے تو میرا خیال ہے تھینک یو کی کال تو بنتی ہے, شکریہ کی کال تو بنتی ہے. تو سیم اسی طرح سے جب خداوند کے بندہ مقدس دانیل نبی نے اپنے دوستوں کے ہمراہ مل کر خداوند کے حضور ایک مسئلے کو رکھا, دعا میں خداوند کے حضور اس بات کو رکھا, تو میرا خیال ہے کہ انہوں نے دعا میں وہ نسخہ استعمال کیا تو ہی خدا کے حضور وہ دعا پہنچتی ہے اور جواب فوراً آ جاتا ہے. اور اس کے بعد وہ شکریہ کی کال بھی کرتے ہیں. اور لکھا ہوا ہے کہ اور اس نے مقدس دانیل نے آسمان کے خدا کو مبارک کہا. دانیل نے کہا خدا کا نام تا ابد مبارک ہو کیونکہ حکمت اور قدرت اسی کی ہے. وہی وقتوں اور زمانوں کو تبدیل کرتا ہے, وہی بادشاہوں کو معزول اور قائم کرتا ہے, وہی حکیموں کو حکمت, دانش مندوں کو دانش عنایت کرتا ہے, وہی گہری اور پوشیدہ چیزوں کو ظاہر کرتا ہے اور جو کچھ اندھیرے میں ہے اسے جانتا ہے اور نور اسی کے ساتھ ہے. میں تیرا شکر کرتا ہوں اور تیری ستائش کرتا ہوں اے میرے باپ دادا کے خدا جس نے مجھے حکمت اور قدرت بخشی اور جو کچھ ہم نے تجھ سے مانگا تو نے مجھ پر ظاہر کیا کیونکہ تو نے بادشاہ کا معاملہ ہم پر ظاہر کیا ہے. تو یہ ہے تھینکس گیونگ کال. اس کے بعد خدا کے بندہ نے شکریہ کی کال کی ہے. جب معاملہ حل ہو گیا تو بات میں کرنے والا ہوں کہ کون سا ایسا نسخہ خدا کے لوگ استعمال کرتے تھے کہ ایسے دعا گئی اور ایسے ہی پلٹ کے اس کا جواب بھی آ گیا. مقدس ایلیا نبی کے بارے میں آپ دیکھیں, جب بال کے پجاریوں کے ساتھ خدا کے بندہ ایلیا کا کمپٹیشن ہوا, مقابلہ ہوا, یا پڑھ لیجئے گا سلاطین کی کتاب میں لکھا ہوا ہے, تو لکھا ہوا ہے کہ مقدس ایلیا نبی نے گھٹنے ٹیک کر شام کے وقت گھٹنے ٹیک کر خداوند کے حضور صرف اتنی دعا کی, اے خداوند آج تو اس بات کو ظاہر کر کہ اسرائیل میں تو ہی واحد خدا ہے. لکھا ہے کہ ابھی الفاظ منہ میں تھے کہ آگ آسمان پر سے نازل ہوئی اور مذہب
काबा को कुर्बानी समेत जलाकर भस्म कर दिया। हालेलुया। तो कौन सा ऐसा नुस्खा इस्तेमाल करते थे खुदा के लोग कि ऐसे दुआ गई और ऐसे जवाब वापस आया? नुस्खा बता दूं आपको, इस्तेमाल कर लेंगे। इस तरह की मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग।